अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुक विद बिया। आज मैं बना रही हूँ चने की दाल गोश्त। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आप लोग इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। प्याज मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का, इसको मैंने इस तरह से छोटा छोटा कट कर लिया है। 2 बड़े साइज़ के मेरे पास टमाटर थे, इनको भी मैंने कट कर लिया है। और चने की दाल मैंने लेकर 1 पाव ली है, इसको मैंने अच्छे से जो है वो वॉश कर लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने लिया है 2 खाने के चम्मच। 3 मैंने हरी मिर्चें ली हैं। थोड़ा सा मैंने गरम मसाला लिया है साबुत, और 1.5 खाने का चम्मच नमक लिया है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हैं। 2 खाने के चम्मच मैंने सुर्ख मिर्च के लिए हैं। 1 खाने का चम्मच धनिया लिया है मैंने। आधा खाने का चम्मच हल्दी पाउडर, और 1 खाने का चम्मच मैंने कुटी हुई मिर्चें ली हैं। और ये मेरे पास जो है गोश्त है तकरीबन आधा किलो। तो आइए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने एक देगची में 1/2 कप जो है वो ऑयल ले लिया है, इसको मैंने गरम कर लिया है। अब मैं इसमें प्याज ऐड करूँगी, और मैं इनको लाइट सा ब्राउन करूँगी, और फिर मैं इसमें गोश्त शामिल कर दूँगी। हमारे प्याज जो हैं वो लाइट से गोल्डन हो गए हैं। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। तो अच्छे से हम इस तरह से भून लेंगे लहसुन अदरक के पेस्ट को भी। ये देखिए, लहसुन अदरक का जो हमने पेस्ट डाला था उसका भी कलर जो है वो चेंज हो चुका है। अब हम इसमें जो है गोश्त ऐड करेंगे। अब हम इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे कि गोश्त का कलर जो है वो चेंज हो जाए। इस तरह से मैं इसकी अच्छे से भुनाई कर लूँगी। हमारे गोश्त का जो कलर चेंज हो गया है, मैंने तकरीबन 15 मिनट इसकी भुनाई की है। ये देखिए, अब मैं इसमें सारी स्पाइसेस ऐड कर दूँगी। मैं इसको मिक्स करूँगी, और इसकी दोबारा से मैंने अच्छे से भुनाई करनी है। अब मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगी और मज़ीद इसकी भुनाई करूँगी। थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया ताकि हमारा मसाला जो है वो जले नहीं। ये देखिए, अच्छे से इसकी जो है हमने भुनाई करनी है। देखिए कितनी अच्छी सी भुनाई हो गई है इसकी, ऑयल ऊपर आ चुका है। तकरीबन 10 मिनट मैंने इसकी मज़ीद भुनाई की थी तमाम स्पाइसेस डालकर। और अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूंगी। अच्छे से मिक्स करूंगी। और इसको फिर थोड़ा सा भूनूंगी मैं, तकरीबन 5 मिनट। तकरीबन 5 मिनट मैंने इसकी भुनाई की है। टमाटर हल्के से सॉफ्ट हुए हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी, बस इतना सा, और मैं इसको ऊपर से कवर कर दूंगी ताकि हमारे टमाटर जो हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं और गल जाएं। अब मैं इसको ऊपर से कवर कर दूंगी तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। ये देखिए, हमारी जो हमने दाल जो वॉश करके रखी हुई थी चने की दाल, उसको हमने एक देगची में पानी लेकर उसमें डाल दिया है, और अब हम इसको चूल्हे पर रख दिया है। हम गैस ऑन करेंगे और हम अपनी दाल जो है उसको बॉईल कर लेंगे। हमने इसको तकरीबन 80% जो है वो कुक कर लेना है,
اور جو باقی کی 20% رہ جائے گی وہ ہم اس کو گوشت میں ڈالنے کے بعد کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو میں اس کو بوائل کر لیتی ہوں۔ یہ دیکھیے ہمارے ٹماٹر جو ہیں وہ سافٹ ہو چکے ہیں۔ ہم اس کو اس طرح سے دبا کر جو ہے ٹماٹروں کو اس طرح سے میش کر دیں گے۔ اور اب ہمارے پاس جو ہمارا ثابت گرم مسالہ تھا وہ ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ اور اس کی بھونائی کریں گے تاکہ ٹماٹر جو ہیں وہ بالکل گل جائیں، اور فلیم کو تھوڑا سا ہم ہائی کر دیں گے اور اس کی بھونائی کریں گے ہم۔ یہ دیکھیں ہمارے ٹماٹر جو ہیں وہ اچھے سے جو ہیں وہ سافٹ ہو چکے ہیں اور اس میں گل گئے ہیں۔ اب ہم اس میں پانی ایڈ کریں گے، اور ہمیں اس میں اتنا پانی ایڈ کرنا ہے جس میں ہمارا گوشت جو ہے وہ گل جائے۔ یہ دیکھیے، اور اس میں ہم نے گرم پانی ایڈ کرنا ہے، ٹھنڈا پانی ایڈ نہیں کرنا ہے۔ یہ دیکھیے میں نے اس میں پانی ایڈ کر دیا۔ اب میں اس کی فلیم کو ہائی کر دوں گی اور اس کو اوپر سے میں کور کر دوں گی۔ جب اس کو ایک دفعہ یہ بوائل ہو جائے گا تو میں اس کی فلیم جو ہے وہ میڈیم کر دوں گی، اور اس کو میں تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے چولہے پر ہی پکاؤں گی، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے ہماری جو دال ہے وہ 80% جو ہے وہ کک ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیے 80% جو ہے یہ کک ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں، اور اب جو ہے ہم نے اس کے فلیم آف کر دیا ہے، اور اب جو ہے ہم اس کو جو باقی 20% ہے وہ گوشت میں گلائیں گے۔ جب ہمارے گوشت میں تھوڑا سا پانی رہ جائے گا تو یہ دال ہم اس میں ڈالیں گے، اور یہ باقی جو 20% ہے یہ ادھر کک ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے ہمارا جو گوشت ہے وہ اچھے سے گل چکا ہے۔ ابھی اس میں تھوڑا سا پانی باقی ہے۔ اب ہم اس میں جو ہے دال کو شامل کر دیں گے، کیونکہ ہماری دال نے ابھی جو ہے وہ تھوڑا سا اور گلنا ہے۔ ہم نے اس کو فل نہیں جو ہے بالکل گلایا تھا۔ یہ دیکھیں ہم اس میں دال شامل کر رہی ہوں۔ میں نے اس میں دال شامل کر دی ہے۔ تھوڑی سی میں اس کی بھونائی کروں گی اور اس کو کور کر دوں گی تقریباً 10-15 منٹ کے لیے، تاکہ جو ہماری دال ہے وہ اچھے سے گل جائے۔ اب میں اس میں 2 جو ہماری گرین چلیز کی وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی، اور میں اس کی بھونائی کرتی رہوں گی اسی طرح سے۔ یہ دیکھیے میں نے اس کی بھونائی کر لی ہے، اور ہمارا مزیدار سا دال گوشت جو ہے وہ تیار ہو گیا ہے۔ میں اس کو ڈش آؤٹ کر کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیے ہمارا مزیدار سا دال گوشت جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ بہت مزے کا لگ رہا ہے، بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ آپ لوگ ضرور اس کو گھر میں ٹرائی کیجیے گا، اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ریسیپی کیسی لگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، میری ویڈیوز کو لائک کیجیے، بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔